देखें, उमर अयूब साहब के लिए तो ज़ेर अताब रही है तहरीक इंसाफ ओवरऑल। पंजाब के अंदर देख लें या दीगर जगहों पे उनकी कैंपेन को देख लें तो उमर साहब के लिए इतनी मुश्किलात नहीं रही कभी भी, और इस मरतबा भी नहीं है। उनकी अगर आप वोटिंग पैटर्न देख लें जिससे वो जीते हैं, वो लीड भी काफ़ी सब्सटेंशियल है। तो उनका नाम देने की बात तो उस पे तो इतनी वो तो पीटीआई का अंदरूनी मामला, लेकिन सबसे बेहतरीन चीज़ जो है वो यही लगती है कि अब बात करने का एटलीस्ट फैसला किया है इस जमात ने, जिसकी आइडेंटिटी ये थी कि ना ये बात करते हैं ना गुफ्तगू करने के आदी हैं, और दूसरा ये कि ये तमाम फैसले पार्लियामान से बाहर सड़कों पे करवाने के शौकीन हैं। लेकिन अब आकर अगर उन्होंने ये फैसला किया है कि पीपल्स पार्टी से बात की जाए, तो मुझे तो लगता है कि ये खुशाइन फैसला है। उसकी वजह यह है कि अगर आप इतना बड़ा मैंडेट लेके, यानी कि अगर आप ये क्लेम भी कर रहे हैं कि 30 से 40 सीटें हमारी चुरा ली गई हैं और हमें नहीं दी गई, उसके बावजूद आपकी जो आम जो सिंबल वाली पार्टीज हैं उनसे ज्यादा है, तो इतना मैंडेट लेने के बाद अगर आप अपोजिशन में बैठ जाएं तो गवर्नमेंट कभी स्टेबलाइज नहीं हो सकती। उसकी वजह यह है कि जैसे ही करारदादें आना शुरू हो जाएंगी कल को कि आप कॉन्फिडेंस का वोट लें या नो कॉन्फिडेंस का वोट लें, तो इंस्टेबिलिटी सियासत में ख़त्म नहीं हो सकती, जो कि ज़हर कातिल है इस वक्त पाकिस्तान की मैशत के लिए। पाकिस्तान को ऐसी गवर्नमेंट चाहिए जिसका मैंडेट क्लियर हो और जिसको खतरा ना हो, जिसके सर पे तलवार ना लटक रही हो कि कोई भी आकर उसको निकाल देगा, या फिर कोई तहरीक चलेगी और वो उसका जो खमियाजा भुगतना पड़ेगा उसको। तो इसीलिए पीपल्स पार्टी की अगर बात करें तो एक कॉमन फैक्टर जो दिखाई देता है वो बिलावल साहब की फिलॉसफी है, वो बिलावल साहब की आइडियोलॉजी है। उसकी वजह यह है कि उन्होंने पीटीआई के ऊपर हल्का हाथ रखा अपनी रीसेंट कैंपेन्स के अंदर, और हर कोई ये कह रहा था कि बिलावल साहब के लिए अचानक से नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब की काबीना में जाकर बैठ जाना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि पूरी कैंपेन ही उन्होंने नवाज शरीफ साहब के अगेंस्ट की, उनको लाडला प्लस कहा, उन्हें ये कहा कि सारा फील्ड इनके लिए खाली है, चौथी मरतबा इनको बादशाह बनाने का प्लान बन गया है। तो इस तरह के बयानात देने के बाद अचानक से उनसे अलायंस कर लेना पीपल्स पार्टी के लिए बहुत मुश्किल होता। इसीलिए उन्होंने ये कहा कि हम स्टैंडिंग कमेटीज में बैठ जाएंगे, मिनिस्ट्रीज हमें नहीं चाहिए। तो अब अगर उनके लिए एक और ऑप्शन खुला है तो मैं समझता हूं कि सारी गेम में सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर जो किंग मेकर की हैसियत इख्तियार कर गया है वो पीपल्स पार्टी ही है। उसकी वजह है कि उन्हीं के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि बलूचिस्तान में गवर्नमेंट किसकी बनेगी। इसीलिए कहा जा रहा है कि मौलाना से भी बात करने के लिए परमिशन दे दी है खान साहब ने जेल से। हालांकि उनके बारे में तरह तरह के मजाक करना और सियासी तौर पर उनको बिल्कुल डिसमिसिव करार दे देना, ये कहना कि वो इस्लाम के लिए नहीं इस्लामाबाद के लिए सियासत करते हैं, ये सारी चीजें बुला के अगर बात करने का फैसला किया है पीटीआई ने, तो शायद इसीलिए किया है कि जो मुश्किल वक्त उनके ऊपर गुजरा है हुकूमत में आके इसमें थोड़ी सी नरमी हो सके। और जो मुज़म्मिल, जिस तरह से आप भी बात कर रहे हैं कि पीटीआई ने फैसला किया है बात करने का, पीपल्स पार्टी फिर इसको किस तरह से देखेगी? क्योंकि गुज़श्ता रोज हमने देखा उनकी जानिब से यही कहा गया कि हम बात नहीं करेंगे। देखें, पीपल्स पार्टी के लिए तो वर्स्ट केस सिनेरियो यही है कि वो दोबारा से पीडीएम 2 के एक फॉर्मूला में चले जाएं, क्योंकि पहले उन्होंने ये एक्सपीरियंस जो करके देखा है, उनको मालूम है कि जो मुस्लिम लीग नवाज का 16 महीने का एक्सपीरियंस रहा है उसकी बदौलत पंजाब के अंदर भी जो उनका मैंडेट था वो काफ़ी अफेक्ट हुआ, और पंजाब के अंदर भी बहुत से ऐसे इलाके जो उनका स्ट्रांग होल्ड था, फैसलाबाद की मिसाल ले लें, गुजरांवाला की मिसाल ले लें, वहाँ से ऑलमोस्ट सफाया हो गया मुस्लिम लीग नवाज का। तो वो इसीलिए कि अगर आप एक ऐसी हुकूमत का फेस बनते हैं जो कि अपनी रिट जो है वो अप्लाई नहीं कर सकती है, जिसके पास मैंडेट कमज़ोर है, जो इत्तेहादियों के हाथों ब्लैकमेल होती रहती है, तो फिर उसका हिस्सा बनना पीपल्स पार्टी के लिए भी कोई फेवरेबल चीज़ नहीं है। तो फिलहाल जो आवाम का सेंटिमेंट है, जो नब्ज़ है आवाम की, उसको देख के लगता यही है कि पीपल्स पार्टी भी अवॉइड करना चाहती है मुस्लिम लीग नवाज के साथ किसी किस्म की पार्टनरशिप। और बात है कि वो आईनी ओहदों पर अपना टारगेट बनाए बैठी है, क्योंकि अगर सदर पाकिस्तान का ओहदा या चेयरमैन सेनेट का या स्पीकर कौमी असम्बली का या वजारत खारजा का उनको मिलता है तो उसमें शायद उनको इतना एतराज़ ना हो, लेकिन अगर वो फाइनेंस की तरफ जाएं या वजारत उज़्मा की तरफ जाएं तो उसके लिए ना उनको अपना नंबर फेवरेबल लगता है और ना मुस्लिम लीग नवाज के साथ बैठना उनको वो जो है वो इतना प्रेफरेबल है। तो इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाला ऑप्शन भी खुला हुआ है पीपल्स पार्टी के लिए, और मेरा ख्याल है कि नून लीग के साथ जो पार्टनरशिप थी उस पर थोड़ी सी रिलक्टेंस का मुजाहरा तो किया है उन्होंने, जब वो ये कहते हैं कि हम आपको वोट दे देंगे वजीर आजम के लिए लेकिन आपके साथ नहीं बैठेंगे। तो इसका मतलब यही है कि उन्होंने ये एक्सपीरियंस देख लिया है कि अगर दोबारा से पीडीएम 2 बनती है तो उसका उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। इनफैक्ट बिलावल साहब की पॉलिटिक्स के लिए भी खासा नुकसानदेह है,
کہ وہ جو بات کر رہے ہیں نوجوانوں کی سیاست کی، وہ نئے چہروں کی بات کر رہے ہیں، وہ نئی پولیٹیکل فلسفی کی بات کر رہے ہیں، تو اگر وہ یہ سارا کچھ کہنے کے بعد آ کر شہباز شریف صاحب کے ساتھ بیٹھ جائیں اور مریم صاحبہ کو پنجاب میں وہ سپورٹ کریں، تو پھر میرا خیال ہے کہ ان کو بھی ادراک ہے اس بات کا کہ ان کا سیاسی کریئر جو ہے نا وہ کوئی بہت زیادہ پراسپر نہیں کر سکتا اس کے بعد. تو ان کے لیے بھی اب آپشن کھلا ہے، اور ہم نے تو یہ بھی سنا ہے کہ بزنس کمیونٹی کے بہت سے لوگ بھی پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے درمیان بات کرانے میں رول پلے کر رہے ہیں، اور انہیں کی بدولت جو ہے وہ یہ گفتگو شروع ہوئی ہے، تو اچھی چیز ہے، اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے. اس کی وجہ ہے کہ پالیٹکس ایک آرٹ ہی کانٹیسٹیشن کی ہے، بیٹھ کے بات کرنے کی ہے، بیٹھ کے مسائل حل کرنے کی ہے. اگر ہر چیز سڑک پہ آپ نے حاصل کرنی ہے یا تشدد سے یا وائلنس سے، تو پھر آپ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہیں. پھر اس کے بعد تو آپ یہی کہہ لیجئے کہ ہم بھی ایک ایسی وائلنٹ آؤٹ فٹ ہیں جو کہ سیاسی طور پہ حل نکالنے پہ یقین نہیں کرتی. تو اگر انہوں نے یہ کیا ہے تحریک انصاف نے، تو یہ ایک اچھا شفٹ ہے ان کی ایڈیالوجی کے اندر جو کہ یہ پہلے نہیں کرتے آئے. تو 2011-12 سے یہ کہنا کہ سب چور ہیں، سب ڈاکو ہیں، کسی سے بات نہیں کرنی، بہت نقصان پہنچا ہے ملک کو. پولرائزیشن ہوئی ہے، فیملیز ڈیوائیڈ ہوئی ہیں، سیاستدان ڈیوائیڈ ہوئے ہیں، میڈیا ڈیوائیڈ ہوا ہے. اسٹیبلشمنٹ کے اندر انہوں نے جو یہ کہا کہ ہم ایک ایسی کوشش کریں گے کہ اس کو ڈیوائیڈ کر لیں گے، اس کے بعد 9 مئی ہو گیا. تو یہ سارا کچھ آپ نے کر کے دیکھ لیا ہے، اس کا رزلٹ ڈیزاسٹرس نکلا ہے. تو اس پولرائزیشن کو ختم کرنا چاہیے، بیٹھ کے بات کر کے برداشت کرنا چاہیے اپوننٹس کو، بات کرنی چاہیے. عامر الیاس رانا صاحب، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اگر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی میں روابط آگے بڑھتے ہیں تو کس طرح کی جو حکومت ہے وہ تشکیل دی جائے گی؟ دیکھیں، ابھی جو بات مزمل کہہ رہے ہیں وہ بات حکومت کے لیول پہ جا رہی ہے، تو حکومت مرکزی حکومت پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کی بن سکتی ہے، اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ اگر اپنے ایم این ایز جو جیتنے ہیں ان کو بچا لیتے ہیں اور وہ پھر مل کے بناتے ہیں. کیونکہ پیپلز پارٹی کہہ چکی کہ نون کا وزیر اعظم ہم قبول کرتے ہیں، لیکن اگر وہ پیچھے ہٹ جائیں اس بات سے تو پھر وہ کیا پی ٹی آئی کا قبول کر رہے ہیں یا کیا لے رہے ہیں بدلے میں. تو یہ سیاسی گیم اسی چیز کا حصہ ہے کہ آپ بات چیت کرتے ہیں، راستے بناتے ہیں. لیکن ابھی جو گفتگو میں سمجھا ہوں اسد کیسر نے جو کی ہے، جو بات چیت آئی ہے، وہ آئی ہے احتجاج کرنے کے لیے کہ اس کے لیے ہم تمام جماعتوں سے بات کریں گے. ہاں بالکل، اگر یہ اس پہ چلے جاتے ہیں اور پیپلز پارٹی جس طرح مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی بنے ہیں تو ان کے وزارت عظمیٰ کے لیے کوئی گیپ نہیں رہا اور وہ اوکے شہباز شریف کو انہوں نے نامزد کر دیا. اگر یہی بات پیپلز پارٹی جا کے پی ٹی آئی سے کر لیتی ہے تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بھی اپنا وہ میجک فگر 169 حاصل کر سکتے ہیں. لیکن ابھی یہ دیکھنے والی بات ہوگی کہ یہ احتجاج جو کرنے جا رہے ہیں تو جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں سندھ میں بھی ہمارے ساتھ بہت بڑی ریگنگ ہوئی ہے، تو کس کس چیز کو کمپرومائز کرنا ہے. جو میں کہہ رہا تھا کہ یہ احتجاج جو سارے کر رہے ہیں یہ کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں، یہ کسی ایک کے خلاف نہیں کر رہے کہ ہم کہہ دیں جی یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، یہ صرف الیکشن کمیشن کے خلاف ہے. سب کو گلے یہ ہیں کہ فلاں جگہ سے مجھے ہرایا گیا اور دوسری پارٹی کو بینیفیشری بنایا گیا. تو وہ کیا میکنزم ہوگا یہ پتہ چلے گا جب یہ رابطہ کریں گے اسد کیسر اور ان کی پارٹی کے وہ کس قسم کے روابط چاہ رہے ہیں اپوزیشن کے ساتھ، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، وہ بلاول بھٹو کے ساتھ. کیونکہ کوئی بات چیت میں تو کبھی کسی جماعت نے یہ نہیں کہا، وہ صرف پیچھے ہٹی ہے تو وہ صرف یہ ہٹی ہے پی ٹی آئی کہ نہیں بات کرنی ہم نے، کسی صورت میں نہیں کرنی. جو 2 دن پہلے آیا تھا خان صاحب کا حکومت کے حوالے سے وہ یہی تھا کہ نہ جے یو آئی سے، نہ ایم کیو ایم سے بات کریں گے، نہ پیپلز پارٹی سے، نہ نون سے. دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ احتجاج کتنا سخت اور شدت میں ہوتا ہے. کیونکہ جو ٹویٹس آئے ہیں، جو گفتگو ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ، وہ یہ ہے کہ ہم نے مضبوط احتجاج کرنا ہے 5:30، لیکن کرنا ہے کہ وہ جو بات لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ دھرنوں پہ فوراً آنا ہے، یہ بات آگے چل کے پتہ لگے گی کہ اس کا رسپانس ان کے مظاہروں کا کیسا ہوتا ہے، ان کو کیسے ڈیل کیا جاتا ہے. کیونکہ یہ بات بلوچستان میں زیادہ خطرناک ہو چکی ہے، اشاریں بند کی ہوئی ہیں کانفرنس لوگوں نے، لیڈرز نے، کہ ان کے لوگوں کو ہرایا گیا، ان کے لوگوں کو ہرایا گیا. بیورو چیف اسلام آباد عامر الیاس رانا، اینکر پرسن رحمان اظہر اور اینکر پرسن جاوید چودھری، اینکر پرسن سید مزمل شاہ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تمام کا شکریہ.